स्तर पर शादी की तैयारियां आरोज पे थी। ऐसे में रोशाने जले पैर की बिल्ली की तरह इधर से उधर घूम रही थी। उसे बस किसी तरह अपनी शादी रुकवानी थी, क्योंकि उसे आजम हाशमी से शादी नहीं करनी थी। उसका आइडियल सरकान बोलेट था, तुर्किश हीरो सरकान बोलेट। जी हाँ, वो इसकी बहुत बड़ी फैन थी, बल्कि उसे सरकान बोलेट पे एक क्रश था। तो वो क्यों करती आजम हाशमी से शादी, जिससे कभी सरसरी सी भी बात नहीं हुई थी। वो अच्छी तरह जानती थी कि वो एक सड़ू इंसान है, और जैसे एक सड़े हुए टमाटर से हांडी नहीं बन सकती, इसी तरह एक सड़े हुए इंसान के साथ जिंदगी नहीं गुजारी जा सकती। अब तुम मेरे भाई को अंडर एस्टिमेट कर रहे हो रोशान, वो इतने ही सड़े भी नहीं है। उफ, उसने मुंह बनाते हुए कहा। हाँ, और इससे भी ज्यादा सड़ी है। इसलिए बेहतर होगा कि अपने भाई का रिश्ता कहीं और तय करो, मेरी जान बख्श दो। वो हाथ जोड़ते हुए बोली, तुम पागल हो गई हो? 2 हफ्ते बाद निकाह है, तुम्हारी शादी है। सब घर वाले कितना खुश है, और तुम चाहती हो कि ये शादी रुक जाए? किसके लिए? एक ऐसे शख्स के लिए जिसे तुम कभी मिली भी नहीं, जानती नहीं। वो पाकिस्तान में नहीं रहता, तुर्की का चमकता सितारा है, और तुम एक आम सी लड़की। शुक्र करो मेरा भाई तुमसे शादी कर रहा है। एक कामयाब बिजनेसमैन है, रियल पर्सनालिटी हीरो है। लड़कियों को उन पे क्रश है, लेकिन वो खूबसूरत और अमीर बंदा तुम्हें मिल रहा है। बजाय शुक्राने के नवाफल अदा करने के तुम अव्वल फूल बक रही हो। तुम्हें तो मरम्मत होने वाली तुम्हारी। शहरयार से कहते तुम्हें सीधा करे। अरे रुक, खबरदार जो मेरे भाई के आसपास मंडलाने की नाकाम कोशिश की। मेरा भाई बहुत मासूम है। तुम जैसी शातिर लड़कियां मेरे भाई के इर्द गिर्द भी दिखाई नहीं देनी चाहिए, समझी तो? और चलो निकलो यहाँ से। मेरे कमरे से आई बड़ी मुझे लेक्चर देने वाली। रोशाना ने मुंह बनाते हुए कहा, लेकिन उल्फत कहाँ सुनने वाली थी। उससे अपने प्यारे, उससे जीता मिजाज भाई के लिए ये पटाखा ही चाहिए था, ताकि उसके भाई की जिंदगी में खुशियां भर जाए। बस उसकी ये सरकान बुलेट वाली सुई जो अटकी गई थी, उसे कहीं निकालना चाहती थी, पर वो इसमें अभी तक खुबी हुई थी। और उल्फत को डर था कि कहीं ये बात बड़ी बाजी तक ना पहुंच जाए, वरना इन्होंने इस शादी तक होने ही नहीं देना था। आलू मटर गाजर ले लो। रोशन, जाओ, सब्जी वाला आया है, इसे टमाटर लेकर आओ। कम पड़ गया है। अम्मी, आपको कोई छोटा सा बच्चा दिखाई नहीं दे रहा क्या, जो मैं मुझे भेज रही है? वो रूहान से होते हुए बोली, ना तो मैं क्या बच्चा हूँ जो हर रोज उनसे सब्जी लेती। अब बहस मत करो, पकड़ो ये पैसे और साफ साफ छांट के रहना। हाँ, जैसे मैंने MBS तो किया ही इसलिए है ना, कि वक्त आने पर टमाटर छांट सब। अफशा बेगम ने अगली हदायत जारी की तो मुंह ही मुंह में बड़बड़ाती हुई बाहर निकल गई। इधर उधर निगाह दोहराई तो देखा कि वो सामने 2 घर छोड़ के आंटी नादिया के घर के बाहर खड़ा था और ये सब्जी दे रहा था। अरे ओ सब्जी वाले इधर आओ। और वहीं सिम से पुकार के, बाजी तुम इधर आ जाओ। इस बाजी ने काफी सामान नीला होता है। और अपने दांत दिखाता हुआ बोला, हाँ, तेरे पास पूरे दुनिया का सामान है ना? वो बड़बड़ाती उस तक पहुंची। ये टमाटर किस तरह है? बाजी पूरे 300 रुपए किलो। उफ, पागल हो गया, इतने महंगे? रोशाना ने दांत किचकिचाते हुए पूछा, ओ बाजी, अभी मार्केट में रेट बहुत ऊपर है, इसलिए महंगा है। तुम बताओ कितने किलो दो? इतने महंगे टमाटर, वो भी गले सड़े। बाजी, अभी तो हमने कम बताया है, बाजार में तो 500 रुपए किलो बिक रहा है। उस पठान ने रुशानी को पते की बात बताई। उफ, तुम्हारा तो बस नहीं चल रहा कि तुम टमाटर के बदले मेरा गुर्दा मांग रहे। तो गली के बीच में खड़ी उस सब्जी फरोश से उलझी हुई थी। इस बात से अनजान की एक बड़ी सी गाड़ी उसके पास से गुजरी। सुन बैठे उस शख्स का सारा ध्यान रुशानी पर था, और उसकी बातें उसकी समाज से टकरा रही थी। वो बेख्तियार ही ड्राइवर से गाड़ी बहुत स्लो करवा चुका था। हाय, ये गंदे वाले मत डालो, मुझे दूर शॉपर में खुद डालती हूँ। रुशाने ने उससे शॉपर लेते चुन चुन के साफ टमाटर शॉपर में डाले, उसे थमाए कि वो तोड़े। पर जैसे वो टमाटर का शॉपर लिए पलटी, इसका शॉपर फट गया। सारे टमाटर जो उससे इतने महंगे खरीदे से सामने वाली गाड़ी के नीचे आ गए। हाय मेरे टमाटर! ड्राइवर जो गाड़ी आगे बढ़ा रहा था एकदम ब्रेक मार गया। रुशाना ने गहरा सांस भरते 2-2 हाथ करने उस गाड़ी की तरफ बढ़ी, जबकि सब्जी वाला फौरन वहां से रफू छतर हुआ कि कहीं उससे तवान न ले ले। अल्लाह, मेरे सारे टमाटर का कचूमर बना दिया। अब अम्मा ने मेरी जान ले लेनी है। वो टमाटर की बुरी हालत देखती ही रुहासी हो गई थी। बाहर निकलो, बिल किटन की औलाद। गाड़ी के साथ क्या ये सड़क पे खरीदी हुई है? तुम अमीर गरीबों का कोई ख्याल ही नहीं है। वो इस गाड़ी के शीशे पे मुसलसल हाथ मारते बोली जा रही थी। सिर्फ वो लड़की, उसका जो नुकसान हुआ उसे पे करके गाड़ी आगे बढ़ा। वो खर सर्द मिजाज मगरूर सा बंदा, जिसके दिमाग पर मुसलसल लड़की की आवाज हथौड़े बरसा रही थी, दांत पीसते ड्राइवर से कहा, कुछ देर पहले जिसे देखते फसूल पैदा हुआ था, अब तो वो कहीं दूर ही जा सोया था।
ड्राइवर फौरन बाहर निकला और इस लड़की को हैंडल करने लगा। बीबी जी ये लो और साइड पे हो जाओ, हमें जाना है। ड्राइवर ने 1000 का नोट उसे थमाते जल्दी से कहा। रुशाने के तो सर पे लगी, पैर पे बची। तुम मुझे भिखारी समझ रहे हो? बख्श बख्शिश दे रहे हो? तुम मुझे जानते नहीं हो। अरबपति शख्स की बीवी बनने जा रही हूँ मैं। तुम जैसे रास्ते के चलते फिरते नमूनों को 2 मिनट में खरीद दो। वो चुटकी बजाते बोलती इस बार गाड़ी के अंदर बैठे शख्स को भी बुरी तरह चौंका गई, जाने बिना कि ये वही शख्स है जिससे उसकी शादी होने वाली है। वो मोबाइल से नजरें हटाता उसे देखने लगा। सादा से ब्लैक शलवार कमीज में वो सर पर दुपट्टा ओढ़े, खुलती सुर्खो सफेद रंगत के साथ किसी को भी अपनी तरफ मुतवज्जा करने की पूरी ताकत रखती थी। कुंदन जैसा साफ शफाफ तराशा उसका हुस्न एक पल को उस शख्स की आंखों को खैरा कर गया, जबकि अपने हुस्न से लाइनी यहाँ लापरवाही उसकी खूबसूरती को मजीद बिखा उबार रही थी। ड्राइवर उसके आगे हाथ जोड़ता गाड़ी को आगे बढ़ा गया। ड्राइवर का चेहरा गुस्सा जब्त करने से लाल हो रहा था। तो बस सर क्या लड़ी थी, मेरा दिमाग घुमा दिया। कहती जा रही थी कि मार्केट से टमाटर लाके दो, जान ही नहीं छोड़ रही थी। बहुत मुश्किल से जान छुड़वाई। ड्राइवर कानों को हाथ लगा रहा था, जबकि उस शक की निगाहें उस लड़की के हुस्न में ठोसी गई थी। एक काम कहा वो भी नहीं हुआ। हद हो गई है रुशाना, कब बड़ी होगी तो? अफशा बेगम ने उसको डांटते हुए कहा। आपको मैं इतनी बड़ी दिखाई नहीं दे रही क्या? पूरे 22 साल की हूँ, अभी भी क्या छोटी हूँ? वो मुंह बनाते हुए पूरी अकल से आज भी छोटी है। अब वो मजीद उसे सुनाती कि डोर बेल बजी, तो इसे मजीद सुनाने का इरादा तर्क करती गेट की जाने पड़ी। हद ही नहीं हो गई, मेरा कसूर भी कोई नहीं और मुझे इतनी बातें भी सुननी पड़ी। वो गहरा सांस भरती अपने कमरे की जाने पड़ गई, जबकि ये तक नहीं जानती थी कि आने वाले वक्त में वो क्या से क्या बनने वाली थी। अम्मी मुझे नहीं करनी है शादी, प्लीज मान जाए ना। आज वो फिर माँ के सामने फरियाद लगाए बैठी थी। ये जूता नजर आ रहा है ना, अगर नहीं खाना तो चुपचाप उठ जाए यहाँ से। अफशा बेगम ने उसे खड़ी खड़ी सुना डाली। पता नहीं क्या नजर है आपको उस खड़ूस शख्स में। मेरे लिए उसे पहली बार में फाइनल कर दिया। बंदा किसी दुकान पर जाता है तो कुछ लेने तो अच्छे से छान छन छटपटक कर सौदा खरीदता है। मेरी दफा आप एक ही दुकान पर चढ़े हैं, सौदा लेकर उतर गई हैं और इसकी बेसुरी मिसाल पर अफशा बेगम ने अपना जूता उतार लिया था, जबकि वो पल के झपकने से पहले वहां से रफू चक्कर भी। उफ, अब मैं क्या करूं? अम्मी तो सुनी नहीं रही, तो भाई क्या सुनेंगे? वो असहद परेशान थी। और मेरे हीरो तो सरकान बुलेट की तस्वीर निकालते ठंडी आग बढ़ गई। तुम्हारा और मेरा मिलन मिलन इस जालिम समाज को नामंजूर है, लेकिन मैं भी हार नहीं मानूंगी। एक आखिरी कोशिश करके ही दम लूंगी। रुशाना एक मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक रखती थी। उसके वालिद सरकारी स्कूल टीचर रह चुके थे और उनकी वफात के बाद उनकी बीवी को पेंशन मिल रही थी, जबकि खुद वो लोगों के कपड़े सीती थी। उसका एक भाई था शहरियार अफसल, जो कि अपनी बहन से बहुत प्यार करता। वो बैंक में जॉब करता था। घर का खर्च अच्छा खासा चल रहा था। वहीं दूसरी तरफ उल्फत थी, जो करोड़पति खानदान से ताल्लुक रखती थी। उससे रुशाने की दोस्ती कॉलेज से हुई थी और वो थी भी रुशाने की दीवानी। और यही मोहब्बत और दीवानगी थी कि उसे आज अपनी बाबी बना रही थी। और उसके लिए उसने कितनी लंबी जंग लड़ी थी अपनी बाजी से, ये वही जानती थी। अब उसके पीछे उसकी रुशाने से मोहब्बत थी या कोई और मकसद, ये तो वक्त ने तय करना था। पर इस सब में रुशाने मैडम की रजा शामिल नहीं थी और वो हर मुमकिन कोशिश कर रही थी कि उसकी इस शादी से जान छूट जाए, जो अब तक नामुमकिन ही लग रहा था। कल मेहंदी का फंक्शन था और रुशाने का मीटर घूमा हुआ था। ये लो, जो नंबर तुमने मांगा। उसकी छोटी कजिन ने आगे से नंबर थमा दिया। थैंक्स यार, अब मैं इस बड़ी बाजी से ही बात खो जाएगी, फिर मेरी जान छूट रही है। कोई भी बहन अपने भाई की शादी एक ऐसे शख्स से तो हरगिज नहीं करेगा कि जो किसी और से मोहब्बत करती है। दरवाजा बंद करते उसने उस नंबर पर कॉल मिलाई। बेल जा रही थी, जबकि उसका दिल धक धक करते जा रहा था। कॉल पिक हुई। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। मुझे आपसे बहुत जरूरी बात करनी है। मैं रुशानी हूँ, रुशानी अफसल। प्लीज इस शादी को रोक दे। मैं ये शादी नहीं कर सकती। मैं किसी और को पसंद करती हूँ और शादी भी उसी से ही करूंगी। लिहाजा बेहतर होगा कि आपका भाई और आप खुद आके इनकार कर जाए। और ना मैं बहुत जिद्दी लड़की हूँ, मैं कुछ भी कर सकती हूँ। आखिर में वो अपनी टून में वापस आ गई थी और मुकाबले की कोई भी बात सुने बिना धमकी दे डाली। अर्जुन के सर पर एकदम से शदीद दर्द की लहर उठी। लहजा भी भारी सा हुआ। ठीक है, आप जो कर सकते हैं कर ले, ये शादी मुअत्तल नहीं हो गया। आप कौन है? अचानक से भारी मर्दाना आवाज सुनते रुशाने के 14 तब क्रोश हुए। बुरी तरह घबराते हुए पूछा,
ارزم نے آنکھیں موندے بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگایا. وہی جس کے ساتھ آپ کے نصیب پھوٹنے والے ہیں. کیا؟ دوسری طرف رشان افضل کی آواز کافی اونچی تھی. اپنی جگہ سے ایک دم اچھل کے نیچے کارپیٹ پہ جا گری. دل جیسے پسلیاں دوڑ کر سینے سے باہر آنے کو مچ رہا. مگر یہ تو آپ کی بہن کا نمبر ہے نا؟ کچھ سوچتے ہوئی تصدیق کرنی چاہیے. تب کہ دوسری طرف سے کال کر چکی تھی. خدایا یہ کیا ہو گیا؟ یہ نمبر تو بڑی باجی کا نہیں تھا. پھر یہ کیسے؟ یہ ارزم ہاشمی. اللہ جی اب کیا ہوگا؟ رشان کے تو جیسے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے. اب یہ شخص کیا کرے گا؟ یہ امن کی بچی سے کہا بھی تھا بڑی باجی کا نمبر لانا. وہ غصہ سے اٹھتی ہوئی باہر آئی تو ایمن کے پاس الفت کو بیٹھا دیکھ وہ وہیں ٹھٹک کر رک گئی. دونوں کسی بات پر تالی پہ تالی بجاتی ہنس رہی تھی. مطلب کہ ان دونوں کی ملی بھگت تھی مجھے شرمندہ کروانے کی. تو چو ایسی بات ہے نا، اب مجھے بھابھی بننے دو، پھر دیکھنا کیسے تگلی کا ناچنا نچایا. تو پھر کہنا. رشانے کا غصے سے تنفس پھول گیا. انہیں قدموں سے واپس پلٹ گئی. مہندی کا فنکشن اپنے اختتام کو پہنچا. وہ زرد رنگ کی مہندی کے خوبصورت جوڑے میں آسمان سے اتری پڑی ہی لگ رہی تھی. افشا بیگم نے کتنے ہی اس کے صدقے اتارے تھے. شہریار تو بہن کے صدقے واری جا رہا تھا. وہ مہندی لگے ہاتھوں کو بیسن کے کھلے نل کے آگے رکھے سوچوں میں ڈوبی ہوئی تھے. آج جس طرح الفت شہریار کے ارد گرد منڈا رہی تھی، رشانے کو بہت عجیب سا محسوس ہوا. جسے کچھ تو ہو جو الفت چھپا رہی تھی. آج پہلی بار رشانے کو لگا جیسے وہ دکھتی ہے ویسی وہ ہے نہیں، کہ کچھ تو مسنگ تھا. پر کیا؟ رشان افضل بنت محمد افضل. آپ کا نکاح ارزم ہاشمی و نعمان ہاشمی سے 10 لاکھ سکہ رجل وقت طے پایا ہے. کہ آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ جی قبول ہے. مرتا کیا نہ کرتا اسے یہ نکاح قبول کرنا ہی تھا ہر حال میں. ورنہ جو رات کو افشا بیگم نے اسے سنائی تھی اس کے بعد تو کسی صورت انکار کر ہی نہیں سکتی. امی میں نے انکار کر دینا میں بتا رہی ہوں تو کر انکار سب کے سامنے. تجھے 2 تھپڑ نہ لگائے تو میں بھی تمہاری ماں نہیں. افشا بیگم نے جتنے جارحانہ انداز میں کہا شہریار بھی چپ رہا. امی یہ زیادتی ہے، مجھے سرکان بولٹ سے شادی کرنی ہے. وہ پھر سے بولی تو افشا بیگم کا دور سے ہوائی چپل اڑتا اس کی طرف آیا اور اس کی کمر پر جا لگا. ہائے امی مار دیا، بے شرم باغی اولاد. اللہ نے مجھے دے دی ایسی بکواس کر رہی ہے، منہ سے بول رہی ہے اس کلموہے سے پیار کرتی ہے. آخر وہ ہے کون جو تمہیں ہم سب کے خلاف کر رہا ہے؟ سامنے لے کر آؤ، اسے میں 2 ہاتھ کروں گی اس سے. کیا اس کے گھر ماں بہن نہیں ہے جو دوسروں کی بچیوں کو ورگلا رہا ہے؟ قسم خدا کا یہ وقت بھی آنا تھا. امی یہ پاگل ہے اور کچھ نہیں، اور ہمیں بھی پاگل کرتے گی. وہ ترکش ڈرامہ سٹار ہے اور اس کا کرش ہے، اس کا آئیڈیل ہیرو. آپ اس کی فضول باتوں پہ دھیان نہ دیں. عقل سے پیدل نہیں ہے. آپ فکر نہیں کریں گے، کوئی گڑبڑ نہیں کرے گی، میں خود اس کے پاس ہوں گا. شہریار نے رشانے کو ایک تنبیہی گوئی سے نوازا. پلیز شیری بھیا ایک بار مجھے موقع تو دو. ترکی جا کر میں اس سے ملوں گی اور وہ مجھے لگتا ہے تمہیں سائیکیٹرسٹ کی ضرورت ہے. تمہاری اتنی پاور ہے کہ تم اس تک پہنچا. اور تم سمجھتی کیوں نہیں یہ جو فلم اور ڈرامہ انڈسٹری ہوتی ہے سب فیک ہوتا ہے. چھوٹی سی بچی نہیں ہو تم یار. اور اب امی کو تنگ کیا تم نے تو میں امی سے نہیں تمہیں بچانا. کتنی دیر لگا کے رات کو شہریار نے بہن کو سمجھا. اب ڈانٹ ٹپٹ بھی تو فضول تھی نا. وہ جو سوچتی تھی وہ بول دیتی تھی اور اس کی سوچ کا نہ سر تھا اور نہ پیر. لیکن اس کا ایک ہی حل تھا، اس کی شادی جو وہ کر رہے تھے. ارزم ہاشمی ولد نعمان ہاشمی. آپ کا نکاح رشان افضل ولد محمد افضل سے 10 لاکھ سکہ رجل وقت طے پایا. کیا کوئی نکاح قبول ہے؟ ایک پل کو ہر طرف خاموشی چھا گئی. میں کسی اور سے پیار کرتی ہوں، شادی بھی اسی سے کروں گی. قبول ہے. تو پھر طے ہوا ارزم ہاشمی. تمہارے نصیب میں اللہ نے پھر سے بے وفا لڑکی لکھ دی ہے. وہ شادی صرف اپنی بڑی باجی اور چھوٹی بہن الفت کی ضد کی وجہ سے کرنے پر راضی ہوا تھا. پر جس لڑکی کو اپنی زندگی میں شامل کر رہا تھا وہ آلریڈی کسی اور کو چاہتی تھی اور اب اس کے نکاح میں آ گئی تھی. وہ اپنی ماں اور بائی سے مل کر رخصت ہوتی ارزم ہاشمی کے ساتھ اس کے ہاشمی ہاؤس میں آ گئی تھی، جہاں الفت نے اس کا پرتپاک انداز میں استقبال کیا. یہاں لے آؤ دلہن کو. بڑی باجی نے اسے حال میں لے جاتے بڑے سے صوفے پر بٹھاتے ہوئے کہا. الفت اس کا باری برکم لہنگا سنبھالتی وہاں بٹھاتی. ارزم کو بھی اس کے ساتھ زبردستی بٹھا گئی. اس کے بیٹھنے سے رشانے نے خود کو نامحسوس انداز میں سمیٹا. لیکن ارزم بھی گریز محسوس کر چکا تھا، اس لیے اس کے لب مزید بیجے. بڑی باجی کی خواہش پر ایک تو چھوٹی موٹی رسمیں کی گئی. ان کے ماں باپ تو تھے نہیں. بڑی باجی نے اپنی ساری زندگی دونوں بہن بھائی پر وقف کر دی تھی اور وہ دونوں ہی باجی کو ماں باپ کی طرح ہی ٹریٹ کرتے تھے. یہ بڑھاپے کی دہلیز پہ تھی.
ارجن نے مزید وہاں کسی رسم میں حصہ لینے سے انکار کر دیا اور اٹھتا ہوا گھر کے مردان خانے کی جانب بڑھ گیا، جہاں بھی مرد حضرات جو کہ اس کے دوست اور چند ایک رشتے دار موجود تھے۔ الفت، رشانے کو روم میں لے جاؤ اور ملازمہ سے کہہ کر سارا سامان، ضرورت کا سامان رکھو، خود بھی چیک کر لینا۔ وہ اپنے سر پر اچھے سے دوپٹے اوڑھے عورتیں اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ جی بڑی بات ہے۔ الفت نے اسپات میں سر ہلاتے رشانے کو ارجم کے روم میں پہنچا دیا۔ اللہ تمہیں ضرور اس کی سزا دے گا الفت، تم یاد رکھنا، تم نے مجھ سے میری محبت کو چھینا، اللہ تم سے تمہاری محبت چھینے گا۔ رشانے کی بات پر الفت کا رنگ ایک پل کو سفید پڑ گیا۔ تم مجھے بددعا دے رہی ہو؟ الفت کا لہجہ نم ہوا۔ ہاں، تم نے ظلم کیا ہے میرے ساتھ، جانتی بھی ہو۔ میں سرکان بولید کو پسند کرتی، پھر بھی اپنے اس لمبو بائی کا رشتہ لے آئی۔ وہ ناک منہ چڑھاتے ہو بولی، تمہیں سب کچھ بلا دیں گے، دیکھنا تو۔ ان کی جاندار پرسنالٹی ابھی تم نے دیکھی نہیں ہے، جب دیکھو گی نا تو سرکان بولید کون ہے بھول جاؤ گی۔ الفت فخر سے بولی، کچھ بھی کہہ لو، لیکن جو سرکان بولید ہے وہ کوئی نہیں ہو سکتا۔ رشانے نے ناک سے مکھی اڑائی۔ اللہ میری بائی کو صبر عطا کرے۔ الفت افسوس سے سر افی میں ہلاتی باہر نکل گئی، جبکہ رشانے اتنے بڑے شاندار کمرے کو دیکھ کر ایک پل کو مرعوب ہو گئی۔ لیکن کیا فائدہ اس شاندار کمرے کا جب بندہ میرے شایان نہیں؟ ہاں، میرے تو ارمان ہی ادھورے رہ گئے۔ میرے سرکان مولک۔ وہ ٹھنڈی آہ بھرتے ہوئے اٹھی۔ جیسے وہ اٹھی تبھی دروازہ کھلا اور ارجم ہاشمی قمیض شلوار میں اندر داخل ہوا۔ وہ اپنی بلیک شیروانی اتار آیا تھا۔ اسے دیکھ کر ایک پل کو رشانے نے اپنی آنکھیں اس پر ٹکائی۔ بنا پل کے چپکے وہ سامنے کر اس دلکش مرد کو دیکھے جا رہی تھی، جو خوبصورتی کا مکمل مجسمہ تھا۔ یونانی دیوتاؤں جیسا حسن رکھنے والا اس کا شوہر ارجم ہاشمی پھر سرکان بولید نہیں تھا۔ رشانے کا دل اسے سر سے لے کر پیر تک دیکھتے ایک پل کو دھڑکا۔ ارجم اس خوبصورت شیزہ کے حسن کو نظر انداز کرتا آگے بڑھ کر اپنی گھڑی اتارتے نظر کھل گیا۔ تو کسی اور سے پیار کرتے تو؟ اچانک سے رشان کی سماعت سے ارجم کے الفاظ ٹھکرا۔ آپ کو یاد ہے میری بات؟ وہ دھیرے دھیرے چلتی اس کے پاس آتی کھڑی ہوتی حیرت سے پوچھنے لگی۔ ارجم نے بند میں اچکاتے اس کی جانب دیکھا۔ تم چاہتی ہو کہ بھول جا؟ وہ گھڑی اتار کر اس کے مقابلے کھڑا ہوا کہ رشانے کو اس کا لمبا قد بری طرح چھپا۔ بندے کو اتنا لمبا قد کا بھی نہیں ہونا چاہیے، دوسرے کو بات کرنے میں مسئلہ ہو۔ وہ زیر لب بڑبڑائی۔ خاندانی وراثت ہے، اس کی بڑبڑاہٹ سن چکا تھا۔ آیا بڑا خود کو سرکان بولید سمجھنے والا۔ وہ منہ بنا کے پلٹی کے ارجم نے اسے کلائی سے تھام لیا۔ کہاں جا رہی ہو؟ اس کے یوں وجستہ کلائی پکڑنے پر ایک پل کو رشانے گنگ رہ گئی۔ کیا اسے اتنا حق مل گیا کہ اس کی کلائی تھام سکتا ہے؟ میں چینج کر دے، اتنا بھاری بھرکم لہنگا ہے توپا۔ اس کی سحر کو خود سے جڑتی گہرا سانس پھرتی رک پھیرے، کلائی چھڑاتے بولے، میں نہیں جا سکتی۔ وہ ماتھے پر بل ڈالے ہوئے اسے گوڑی سے نوازتے ہوئے بولا، ایک منٹ، مجھے اب ڈریس چینج کرنے کے لیے آپ کی اجازت لینی پڑے گی؟ صرف اس لیے، ایک بات کے لیے نہیں، ہر بات کے لیے تمہیں میری اجازت دینی ہوگی، سمجھے تو؟ اب کی بار وہ رخ پھیرتا کبٹ کی جانے پڑ گیا۔ تبھی میں پاکستانی لڑکوں سے شادی نہیں کرنا چاہتی، ہر بات میں اپنی مرضی چلاتے، یہ نہ کرو وہ نہ کرو، یہ نہ پہنو وہ نہ پہنو، یہاں جاؤ وہاں نہ جاؤ۔ اف، تو تم کیا کسی اور کو کوہ کے شہزادے کا انتظار کر رہے تھے؟ اپنی ریزرو عادت کے برعکس اسے تب کر طنز بڑا جواب دے گیا، کوہ سے کیوں؟ ترکی سے ہٹا۔ بے دھیانی میں رشانے کی زبان پھسکی اور اس ایک پل ارجم ہاشمی اپنے کپڑے وہی ایک طرف پھینکتا اس کی جانے پڑا۔ رشانی گھبرا کے پیچھے ہٹی۔ کیسے اس کی زبان پھسکی اسے نہیں پتا چلا۔ وہ اچھے سے جانتی تھی کہ کوئی بھی مرد کبھی بھی یہ برداشت نہیں کرے گا کہ اس کی بیوی کسی اور سے محبت کرتی ہو، اور شادی کی پہلی رات وہ اسے اپنے شوہر کو اپنی محبت کا بتا رہی ہو۔ اپنے پاؤں پہ خود ہی کلہاری مار رہی تھی۔ وہ پرسرار انداز میں اس کی جانب پڑتا اسے ڈرا رہا تھا۔ وہ بے دھیانی میں پیچھے ہوتی جا رہی تھی کہ یکدم اس کا بال اپنے ہی لہنگے میں اٹکا وہ پیچھے کی طرف گرنے لگی۔ اس سے پہلے کہ وہ بری طرح گرتی، ارجم نے اس کی کلائی تھامے اس اپنی جانب کھینچا تو سیدھی اس کے سینے سے آ لگی۔ ایک پل کو دونوں کے بیچ گہری خاموشی چھا گئی۔ رشانے کے دل کی دھڑکنیں یکدم تیز ہوئی۔ ایک ڈر، اوپر سے اس شخص کی جان لیوا قربت۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس کے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ وہ جو کوئی بھی ہے، مجھے جاننے میں کوئی انٹرسٹ نہیں۔ آج کے بعد تمہاری زبان پہ اس کا نام نہیں آنا چاہیے۔ اسے میری وارننگ سمجھنا۔ اسے جھٹکے سے چھوڑتا اپنا ڈریس اٹھائے باتھ روم کے جانے پڑا۔ اس کے جاتے ہی رشانے نے اپنا کب سے روکا ہوا سانس بحال کیا۔ توپا، ایسی بار روب شخصیت، ان کی ذرا سا جو رومانس کا پتا ہو، گور ایسے رہے جیسے ان کی جائیداد چرا لی ہو میں نے۔ آہا میرا سارکان بولٹ،
कितना पोलाइट सा है, अपनी हीरोइन से कितने प्यार से बात करता है, जहाँ जाता है अपनी हीरोइन का हाथ पकड़ता है। क्या ही नज़ाकत है उसमें। बोलते बोलते उसके दिमाग में अर्जुन के अल्फाज गूंजे, तो जुबान दांतों तरह छुपाई कि वो सुन ही ना ले। जबकि अर्जुन शावर के नीचे खड़ा अपना खोलता गुस्सा कम करने की कोशिश कर रहा था। वो किसी दुष्ट लड़के के इश्क में गिरफ्तार थी। उसने ग्लास डोर पर जोर से मुक्का मारा, मुझे जिससे इश्क है वो तुम नहीं, इसलिए आइंदा मत आना मेरे रास्ते में। मैं नहीं, तुम आई थी मेरे रास्ते में, और आज तुम मुझे ये सब सुना रही हो। जस्ट गो टू हेल्प। अर्जुन ने से खुद से पड़े झटका तो उसकी आंखें भीगे, जानती थी यही सब कहोगे तुम, और सारी जिंदगी तुम मुझे इस बात का ताना भी दोगे क्योंकि तुमने मुझसे कभी सच्ची मोहब्बत की ही नहीं, और आज मैं तुम्हें अपने इश्क से आजाद करती हूँ। वो रोई थी जबकि अर्जुन ने लब भेजे, आई हेट यू अर्जुन हाशमी, आई हेट यू। वो पलट गया था उसको रोता छोड़कर, नहीं जानता था कि वो क्यों उसके पीछे आई थी। उसे अपने प्यार में उलझाकर फिर दूर हो गई थी। हाँ, आज अर्जुन ने उस शख्स के बारे में पूछा था जो उसके साथ देखा गया था, और निदा ने उसे अपना फियांसी बताया। वही अर्जुन की मोहब्बत का मीनार ढह गया। एक तरफ उससे मोहब्बत की दावत, दूसरी तरफ किसी और से रिश्ता बना रही थी। निदा ने आज वो भी खुलासा कर दिया कि उसके साथ जिस टाइम पास कर रही थी। अर्जुन शॉवर लेकर जैसे ही बाहर निकला तो रूम में कहीं नहीं थी। ये कहाँ चली गई? टॉवल से बाल खुशक करता हुआ इधर उधर देखता आगे बढ़ने लगा कि उसे ड्रेसिंग रूम से खटपट की आवाज सुनाई दी। तो बेइरादा ही उस तरफ पड़ा जहां वो अपनी चूड़ियां उतार कर रखती अब अपना ग्लूबंद उतार रही थी जिसके बालों में अटक गया था, और वो उससे लड़ रही थी। उफ यार, उतर जा, मेरा दिल बंद हो जाना है। वो गहरा सांस भरते हुए बोली, एक तो ये पाकिस्तानी ब्यूटिशियन बालों का घोंसला बना दिया, कल ऐसे कौन तैयार होता है, सारे मेरे रेशमी बालों की लुक खराब कर दी। और साथ ही साथ वो ऊंची आवाज में बोली भी चली जा रही थी। उसकी बातें सुनता वो सरनफी में हराता वापस पलटने लगा कि एकदम रुशाने ने चीख मार। वो माथे पर बल डाले उसके पास चला आया। क्यों चीख रही हो? उसे बिल्कुल अपने पास करते रुशाने ने एकदम पूछी, अल्लाह अल्लाह, कितनी डरावनी आवाज है आपकी, जरा डरा के रख दिया मुझे। वो अपने हुस्न से बेनियाज अपनी टून में अर्जुन को बोलती फिर से उसकी हार के लिए लड़ाई करने लगी। आप ऐसे ही देखे जा रहे हैं, हेल्प ही कर दे मुझे गरीब की। वो मासूम सा चेहरा बनाते हुए बोली तो अर्जुन उसके गले से उस हार को निकालने में उसकी मदद करने लगा। उफ, आराम से, खींच पड़ रही है, मेरे बाल टूट जाएंगे। चुप करके खड़ी हो, किसने कहा ये घोंसला बना? देखा आपको, ये भी घोंसला लग रहा है ना? मैं तो अम्मी से कहा भी था कि मैं उस पेंडू लड़की से तैयार नहीं होना, लेकिन अम्मी भी ना नहीं मानी। रुशानी ने उसी से जहद करवाया। खानदान की बच्ची है, हम उसकी काम आ जाएंगे। देखो तो 20 भी ठीक से नहीं, 20 भी ठीक से नहीं बनाई, न जाने कितना फजूल कॉस्मेटिक्स रखा था, और साथ में नॉन स्टॉप वो शुरू हो चुकी थी जबकि अर्जुन उसके गले से वो ग्लोबन उतारता एक तरफ रख गया। उसका गला लाल हो रहा था और ग्लोबन के निशान दिखाई दे रहा था। अब वो नोली का हार उतार रही थी। उसकी होशरुबा रूप से नजरें चुराता हुआ अपने कदम खामोशी से बाहर ले जाने लगा। सुने, उसकी आवाज ने अर्जुन के कदमों को जंजीर से बांधा। ये मेरे बाल खोलने में मदद करते प्लीज, ड्रेस भी चेंज करा दो। वो तब कर बोला, ज्यादा फ्री होने की जरूरत नहीं है, खुद को अपना सा रखा। उसे गुस्से से लड़ता बाहर निकल गया। यही फर्क है आप पाकिस्तानी और तुर्कियों में, एक शरीक हयात को पलकों पे वो बिठाते हैं, और यहाँ जिसे देखो रोब जमाता है, चाहे वो फिर शाह हो या खान हो या मलिक हो, पठ हो, जट हो या हाशूक। अपनी जुबान को कंट्रोल कर लो। वो जो ऊंची ऊंची आवाज में अपनी ख्यालात का इजहार करते बाहर आई। अर्जुन की गरजीली आवाज पर एकदम ब्रेक लगी। और मैंने मना किया था ना कि मेरे सामने किसी तुर्किश का नाम नहीं लेना, तुम फिर वही फजूल हरकतें कर रही हो। मैंने सिर्फ तुर्की बोला है, सरकार बुलेट का नाम नहीं लिया। एक मिनट, अब ये कौन है? वो गुस्सा से अपनी जगह से खड़ा हुआ। व्हाट, लाइक सीरियसली आप नहीं जानते सरकार बुलेट कौन है? वो आंखें फैलाए हैरत से उससे पूछने लगी। नहीं, मैंने ऐसा कोई नाम नहीं सुना हिस्ट्री की बुक में, ना ही पढ़ा। वो उलझा, ना उसने पाकिस्तान बनाया ना जिसका नाम हिस्ट्री की बुक में आए पढ़े। वो तंग कर बोली तो उफ, मोबाइल दिखा। उससे मोबाइल लेते वहां सरकार बुलेट की वीडियोस निकाल कर उसे दिखाने लगी। ये है वो हैंडसम तुर्किश हीरो, एब्स देखे इसके, और मसल्स भी कितने फूले हुए हैं, और जो क्लियर और लोग करता है ना, लव करता है और हीरोइन से, उफ, क्या ही बताओ, परफेक्ट बंदा है ये, मेरा क्रश। अगर आपसे शादी ना हुई होती ना, मैंने ना इसी से शादी करनी थी। वो अफसोस से सर नफी में झटकते हुए बोली जा रही थी जबकि अर्जुन उस पागल नमूने को देखे जा रहा था जो उसके नसीब में आया था।
اب ارزم کو اپنے الفاظ پہ سوچ کے جھرجھری آ رہی تھی کہ نصیب اس لڑکی کے ساتھ پھوٹ رہے تھے، اس کے مجھے اس طرح کے میسج کیوں سینڈ کر رہی ہو؟ شہریار نے الفت کے ڈیروں میسیجز کے جواب میں بلا کر ایک میسج کر دیا، آپ کی شرط پوری کر دی ہے میں نے، اب آپ اپنا وعدہ پورا کریں۔ اس کا اگلا میسج پڑھتے شہریار نے اپنے لب نیچے، تم جانتی ہو یہ بہت مشکل ہے، تمہارے گھر والے کبھی راضی نہیں ہوں گے، یہ میرا مسئلہ نہیں ہے، آپ نے حل کرنا ہے، میں نے اپنا ٹاسک پورا کر دیا، اب آپ کی باری، آپ کو اپنا وعدہ ہر حال میں پورا کرنا ہوگا۔ اس کی اتنے لمبے چوڑے میسج پر شہریار نے اپنا ماتھا مسلا، اور اگر میں یہ کہوں کہ میں کسی اور سے پیار کرتا ہوں اور شادی بھی اسی سے کرنا چاہتا ہوں تو؟ میسج سینڈ کرتے اس نے اپنے لب کا ایک کونا دانتوں تلے دبا لیا۔ اس کی لائف میں کوئی بھی نہیں تھی، لیکن وہ نہ جانے کیوں الفت کو آزما رہا تھا۔ کچھ پل خاموشی چھا گئی، میسج تو سین ہو گیا لیکن اس نے جواب نہیں دیا، اور پھر تھوڑی دیر بعد اس کا میسج آیا، ایسی بات ہے تو پھر میں آپ کو اپنے جنازے میں شرکت کی دعوت دیتی۔ اس کے میسج پر شہریار کا دل ڈوبا، میں مذاق کر رہا تھا پاگل، فوراً سے سینڈ کیا، لیکن میں سیریس ہوں شہریار، میں نے آپ سے سچا پیار کیا ہے، اس پیار کے لیے میں نے آپ کی شرط پوری کی پوری ایمانداری سے، اب آپ اپنے وعدے سے مکر نہیں سکتے۔ ٹھیک ہے، امی کو بھیجوں گا تمہارے گھر، دیکھ لو تمہارے بھائی اور بڑی باجی نہ مانے تو؟ اب دل کا ڈر زبان پر لے آیا تھا، مان جائیں گے جب میں سٹینڈ ہوں گیا، اب قدم تو اٹھائیں۔ مقابل اب بہت خوش تھی، اس کے دل کی مراد پوری ہونے جا رہی تھی، وہ شہریار کو پسند کرتی تھی، شہریار سے شادی کرنا چاہتی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ جب اس نے شہریار سے اپنی محبت کا اظہار کیا تو شہریار نے اس کو ٹالنے کے لیے شرط رکھ دی کہ اپنے بھائی کی شادی میری بہن سے کرا دو تو میں تم سے شادی کر لوں گا۔ الفت اس بات پر سیریس ہو گئی اور اس نے بھی ایڑی چوٹی کا زور لگا کر شادی کروا دی، اور اب وہ شہریار کو پانا چاہتی تھی، لیکن اگر اس کی قسمت میں شہریار تھا یا نہیں یہ تو وقت نے ثابت کرنا تھا۔ صبح ہوئی تو ارزم کی آنکھ الارم کے آواز سے کھلی۔ صبح فجر ادا کرتے وہ جوگنگ پر گیا تھا، واپسی پر اس کے سر کا شدید درد ایک بار پھر سے چڑھ گیا۔ وہ درد اسے اکثر ہوتا تھا، درد کی شدت سخت تھی، سو وہ جلدی گھر آ گیا اور اپنی میڈیسن لیتا وہ بستر پر ڈھیر ہوتا سو گیا۔ اس نے نیند دھیان دیا کہ رشانے کہاں ہے، کمرے میں ہے یا نہیں۔ اس کے سر میں جیسے گھنٹیاں بج رہی تھی، اب اس الارم کی وجہ سے اس کی آنکھ کھل گئی تھی، جس کے دماغ پر ہتھوڑے برسا رہا تھا۔ غصہ سے ہاتھ مارتے اس نے الارم کو وہی دور پھینکا، آؤچ! ایک نسوانی چیخ پر ارجن کی آنکھ فوراً کھلی، سامنے وہ پاؤں لیے نیچے بیٹھی آنسو بہا رہی تھی، اور الارم پیس اس کے پیر میں زور سے لگا تھا۔ اس کا لال پاؤں دیکھ وہ فوراً سے اٹھتا اس کے پاس چلا ہے۔ تم ٹھیک ہو؟ اس کے لال ہوتے پاؤں کو دیکھتا فکر مندی سے بولا، یس بہت مزہ آ رہا ہے، آپ کو بھی مزہ کرنا ہے؟ وہ درد برداشت کرتے طنز کرنے لگی۔ ارجن بھی نہ اس کی بات کا جواب دی، اسے اپنی باہوں میں بڑھتے بستر پر لیا ہے، اسے اس طرح اٹھا کر لے گیا کہ رشانے کو کیا خبر تھی، جسے بستر پر لٹاتے اس کا پاؤں ہاتھوں میں لیے دیکھ رہا تھا۔ او پلیز رہنے دینا، میں خود دیکھ لوں گی۔ اپنا پاؤں پیچھے ہٹاتے بولی، نہ جانے کہ اسے اچھا نہیں لگ رہا تھا کہ ارجن اس کا پاؤں پکڑے، چونکہ اس کی بات انسنی کرتا فرسٹ ایڈ باکس نکالا ہے اور اسے آؤٹمنٹ لگانے لگا، تھوڑی دیر آرام آ جائے گا۔ ویسے یہ الارم کس نے رکھا تھا؟ وہ میں نے، بڑی باجی نے کہا تھا، ناشتے کے لیے دونوں اکٹھے آؤ، مجھے بھوک لگی تھی، دو بار آپ کو آواز دے کر جگانے کی کوشش کی پر آپ تو سن ہی نہیں رہے تھے، تو مجھے الارم رکھنا پڑا۔ اس صاحب کو اسے بولی، آئندہ یہ حرکت مت کرنا، اسے سختی سے وارن کر رہا تھا، کیونکہ اس الارم سے اس کا سر درد ایک بار پھر سے شروع ہو گیا تھا، اور اپنی اس تکلیف کے بارے میں وہ کسی اور سے کچھ نہیں کہتا تھا، اسے کسی کی ہمدردی نہیں چاہیے تھی۔ خاموشی سے اٹھ کر باتھ روم کی جانب ہو گیا، جبکہ روشانے خاموشی سے اسے دیکھتی، دراز میں سے وہ میڈیسن نکال کر دیکھنے لگی جو اس نے صبح لی تھی۔ کچھ تو تھا جو یہ چھپا رہے ہیں، وہ پرسوچ انداز میں اس میڈیسن کو دیکھنے لگی۔ روشانے کی شادی کو 2 ماہ ہونے کو آئے تھے، دونوں کے بیچ کے تعلقات اب تک سرد سے تھے۔ ارجن اس سے زیادہ بات نہ کرتا تھا، جبکہ بڑی باجی کے ساتھ کافی دوستی اس کی ہو چکی تھی۔ البتہ الفت کے ساتھ وہ اپنے لیے دی انداز میں ہی رہتی تھی، اچانک اسے الفت سے ابھی دوستی والی وائبس نہیں آتی تھی۔ ارجن گھر آیا تو سخت غصے میں تھا، الفت کی جانب پڑا، کیا چل رہا ہے یہ سب؟ سچ سچ بتاؤ مجھے، کب سے تم اور شہریار ایک دوسرے میں انوالو ہو؟ ارجن کے منہ سے شہریار کا نام سنتے رشانے کے بھی کان کھڑے ہوئے تھے۔ بھائی وہ، الفت گھبرا گئی، مجھے سچ سننا ہے الفت، کیوں آیا تھا وہ میرے آفس؟ تمہارے رشتے کی بات کر، کیا چل رہا ہے آخر؟
तुम्हारे दोनों के बीच। एक मिनट, आप क्या बात कर रहे हैं? मेरे भाई ऐसे नहीं है। रुशाने ने अर्जुन को बात करते हुए रोका तो गुस्सा जब्त करते उसे देखने लगा। दोबारा बीच में मत बोलना। वो बहुत सख्ती से उसे वार्न करने लगा तो एक पल को उसकी वसीली निगाहें देखती सहम गई। आंसर उल्फत, भाई हम एक दूसरे को पसंद करते हैं और शादी। उल्फत ने सर झुकाते इकरार किया। झूठ, ये झूठ बोल रही है। मेरे भाई से पसंद नहीं करते, ये झूठी है, इसलिए कोई चाल चली होगी। वो जारहाना अंदाज में आगे बढ़ी कि अर्जुन ने उसे कलाई से थामे वापस मोड़ा। एक की आंखों में सख्ती और वारनीत थी तो दूसरे की आंखों में आंसू और बेयकीनी। मैं आखिरी बार कह रहा हूँ, बीच में मत बोलना। इस मामले से दूर रहो। कैसे? वो भाई है मेरे और ये इल्जाम लगा रही है। इल्जाम है ये? अर्जुन चिल्लाया कि वो दोनों ही सहम गए। बड़ी बाजी भी पास खड़ी उन्हें दिख रही थी लेकिन बिल्कुल खामोश थी। तुम्हारा भाई खुद मेरे ऑफिस चल गया है और कहा है कि उसे उल्फत से शादी करनी है। वो आज घर रिश्ता भी भिजवाएगा। किस हक से? क्यों भेजेगा वो रिश्ता? क्यों दूं मैं उसे अपनी बहन? हैसियत क्या है उसकी जो मेरी बहन का रिश्ता मांग रहा है? अर्जुन की तोपों का रुख रुशाने की जानिब मुड़ चुका था और उसकी ये ख्यालात सुनते वो दंग ही रह गई। अगर मेरे भाई की कोई हैसियत नहीं है तो उसकी बहन को क्यों ब्याह कर लाए हैं आप? वो कर्ब से अपनी आंखें मीचे हुए अंदर उतारते उसे आंसू अंदर उतारते हुए पूछ रही थी। गलती हो गई है मेरी, जिंदगी की सबसे बड़ी गलती। वो भी गुस्सा से फैल गया। अर्जुन, काम डाउन, क्या हो गया है? बड़ी बाजी ने इसका बाजू थामा। क्या काम डाउन? ये दोनों बहन भाई इतनी बड़ी साजिश रचाएंगे। उसने मेरी बहन से शादी करने के लिए अपनी बहन को प्लेट में सजाकर मुझे दे दिया ताकि मैं अपनी बहन का निकाह इससे कर दूं। अचानक से अर्जुन के सर में दर्द की शदीद लहर उठी जबकि उसकी बात सुनते आज रुशाने का जी चाह सब खत्म कर दे। कौन सी साजिश? कैसी साजिश? इसके इल्जामात पर खंग थी। ऐसी कोई बात नहीं है, तुम पुरसुकून हो जाओ। मैं समझाती हूँ उल्फत को, कुछ भी तुम्हारी मर्जी के खिलाफ नहीं होगा। मर्जी? उसी के कहने पर मैंने इस लड़की से शादी की जो आज तक दिल से मेरी नहीं हुई। क्यों किया मेरी बहन ने ये सब? क्या वो भी इनकी साजिश का हिस्सा थी? अर्जुन ने सर झुकाए कर्ब से कहा था। रुशाने ने एक दुखती निगाह उल्फत पर डाली जिसकी वजह से ये सब मैस क्रिएट हो रहा था। अर्जुन की बात पर बड़ी बाजी ने एक गुस्सा की निगाह रुशाने को देखा। उन्हें अर्जुन की बात चुभी थी कि लड़की दिल से उनके भाई के साथ रही थी। न जाने और कितने राज सामने आने हैं। वो वही अर्जुन के पास बैठती दुख से बोली क्योंकि अर्जुन मजीद सवाल किए बिना अपने रूम की जाने पड़ गया। उसके सर का दर्द इस कदर शदीद शिद्दत इख्तियार कर गया था कि वो मजीद वहां नहीं रुक सकता था। बहुत अफसोस है मुझे तुम दोनों पे। उल्फत, कम से कम तुम्हें अगर शहरियार पसंद था तो तुम मुझे बताया तो चाहिए था ना। और रुशानी, शादी को 2 माह हो गया है कि अब तक तुम्हें अपने और अर्जुन के बीच के रिश्ते को समझने में वक्त लग रहा है। किस कदर टूट गया है वो। तुम दोनों मजीद उसे तोड़ दो, खत्म कर दो उसे और खुश हो जाओ। और इन दोनों से नाराजगी का इजहार करती वो अपने रूम की जानी पड़ गई थी। रुशाने ने आंसू बहाती उल्फत को देखा। कुछ भी हो जाए उल्फत, तुम जितनी मर्जी चाले चल लो, मैं तुम्हें अपनी बाई की जिंदगी में शामिल नहीं होने दूंगी। तुम्हें तुम्हारे मकसद में कभी कामयाब नहीं होने दूंगी। याद रखना। वो मुड़ गई। मेरी शादी अगर शहरियार से ना हुई तो घर तुम्हारा भी नहीं बसा रहेगा, याद रखना। वो उसे धमकी देती अपने कमरे में भागे। रुशाने खुद पे कंट्रोल करती रूम में आई। उसे अर्जुन से हर बात क्लियर करनी थी लेकिन रूम में आते ही उसे एक तरफ कारपेट से वो नीचे बैठा दिखाई दिया। अपना सर हाथों में थामे वो आंखें मीचे शदीद इस्तराब में था। अर्जुन, उसकी हालत देखती सब कुछ बुलाकर उसके पास आ बैठे। यहाँ से जाओ अभी। वो बिना आंखें खोले बोला था, आपकी तबीयत ठीक नहीं है, प्लीज उठे नीचे से। अर्जुन ने उसका हाथ बड़े झटक दिया और लाल आंखों से उसे देखते लगा। मुझे तुम्हारी हमदर्दी की जरूरत नहीं है, आउट। वो गुस्से से उसे बाजू से पकड़े दूर कर गया। वो बौखलाते हुए पीछे हटी। इस वक्त वो अपने हवास में नहीं था। अपनी जगह से उठता वो मेडिसिन ढूंढने लगा जो उसे कब से मिल ही नहीं रही थी। अर्जुन, जो आप ढूंढ रहे हो वो आपको नहीं मिलेगी। रुशाने की आंख आंसुओं से भर गई थी। कहाँ है मेडिसिन? बताओ मुझे वरना जान से मार दूंगा। उसकी तरफ बढ़ता उसकी औसान खता कर गया था। उसे इस रूप में आज तक नहीं देखा था। जो ना था वो पिछली दीवार के साथ आ लगी। मेडिसिन कहाँ है रोशन? उसको डर से आंखें मुझे देखो अपना आप थोड़ा नरम कर गया। रोशानी ने धीरे से आंखें खोली और सर नफी में हिलाया कि नहीं बताएगी। अर्जुन ने दांत पे दांत जमाए आंखें बंद करके खोली। तुम चाहती हो कि मैं मर जाऊं? अल्लाह ना करे। वो डर के मारे उसके लबों से उंगली रखे।
ऐसा मत कहे अर्जुन। वो रोते हुए उसका चेहरा थाम गई थी। न जाने क्यों इस वक्त वो शख्स उसे दुनिया की सब मर्दों में से अच्छा लग रहा था। मुझे मेडिसिन चाहिए रोशन, वो खुद पे जब्त करते हुए बोला, जबकि दिमाग की नसें फटने के करीब थी। आपकी मेडिसिन मैं हूँ, मेरे होते आपको कोई मेडिसिन नहीं मिलेगी। वो इसको प्यार से कहते हुए ऊपर होते उसके माथे पर लब रखने की कोशिश की, पर उसका कद अच्छा खासा लंबा था। लेकिन अर्जुन ने उसकी मुश्किल आसान कर दी। उसकी कमर में हाथ डाले उसे ऊपर की तरफ करते अपने मुकाबले लाया। रुशाने ने उसके माथे पर प्यार से लब रखी तो अर्जुन की तरफ से दिल को जैसे सुकून नसीब हुआ। वो आंखें नीचे उस लम्स को महसूस करता दिल में उतार रहा था। वो बारी बारी उसकी दोनों आंखों पे लब रखती उसे पुरसुकून कर रही थी। हमदर्दी हो रही है मुझसे, मरीज से। वो फिर से तलक हुआ तो रुशाने से गिरेबान से पकड़कर झटका देगी। आपको मेरे लम्स में हमदर्दी का अंसर महसूस हो रहा है? वो भी सवाल पे सवाल कर दे। फिर क्यों आ रही हो करीब? वो एक हाथ से उसके बालों में उलझाता लाल आंखों से पूछने लगा। क्यों? क्यों नहीं आ सकती? शोहर है आप मेरे, हक है मेरा। वो भी उसकी टून में जवाब देती उसे पुरसुकून करने की कोशिश कर रही थी। ये 2 माह बाद याद आया? उस तुर्किश के भूत का उतर गया तुम्हारे दिमाग से? उसकी बात पर रुशाने के लबों ने मुस्कान का छुआ। वो तो क्रश है मेरा, रुशाने ने उसे छीनते हुए कहा। वो जेलिस हो रहा था और रुशाने को मजा आ रहा था। इस वक्त वो दोनों एक दूसरे में गुम, सब कुछ बूढ़े बस अपनी अपनी जात को खोले जा रहे थे। जुबान काट दूंगा अगर दोबारा उसका नाम लिया तो। उसकी नरम गिरफ्त एकदम सख्त हुई तो रुशाने सहम गई। दोनों की आंखों में मोहब्बत की तलब जाग रही थी, जिसे मिटाने के लिए आज वो एक दूसरे के करीब आ गए। इतना करीब कि वो एक हो गए। सब बर्बाद हो गया। आपने ये कैसे वादा पूरा किया शायद? क्यों गए थे भाई के ऑफिस में? कौन सी किस्से कहानियां सुनाई है? ऐसा कुछ नहीं है। मैंने उनसे हमारे रिश्ते की बात की और इजाजत मांगी थी कि अम्मी को रिश्ते के लिए ले आऊं, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि अम्मी को डायरेक्ट लेकर आता और ना की सूरत में उनकी बेइज्जती हो। इसलिए पहले इजाजत थी। शहरयार ने अपना मुद्दा बयान किया तो उल्फत चुप हो गई। कुछ देर बाद उसकी आवाज गूंजी। बाई गुस्सा थे। उन्हें देखकर नहीं लग रहा था कि वो मानेंगे। उसकी बात पर शहरयार के माथे पर बल पड़े। रीजन? उसका एक लफ्जी सवाल उल्फत को अथाह गहराइयों में डुबो गए। आपकी माली हैसियत। वो लड़खड़ाते लहजे में बोली। उल्फत, आज के बाद मुझे कॉल मत करना। जिस दिन मेरा माली हैसियत तुम्हारी बाई के बराबर होगी, मैं खुद आऊंगा उस दिन। अल्लाह हाफिज। अपनी बात करता वो कॉल काट गया और उल्फत को लगा जैसे उसकी लाइफ लाइन काट गया और वो दिल के दर्द से दोहरी पड़ी थी। उसके अपने भाई ने उससे उसकी खुशी छीन ली थी। आ वो तड़पी, आंसू टूट के गालों पर गिरते जा रहे थे। काश वो समझ सकती कि कोई भी ताल्लुक रब की रजा के बिना नहीं बनता। उसे शहरयार से इश्क था तो अपनी चालें चलने की बजाय उसे रब से मांगे थी। उसका नसीब में होता तो रब उसे मिला देता, क्योंकि रब मौत से भी करता है पर अपनी प्लानिंग करती रही। जबकि ऊपर बैठा सबका रब अपनी प्लानिंग कर रहा था, क्योंकि जोड़े तो आसमान पे बनते हैं। सुबह मामूल के मुताबिक आंख खुली तो रुशाने का सर उसके कंधे पर था। सादा और साफ दिल लड़की ने कल खुद को अपने शौहर के सुपुर्द कर ही दिया था। वो एक तक उसे देखी जा रही थी जो बेसुध उसकी सीने से लगी गहरी नींद में थी। अर्जुन ने उसकी जानिब करवट लिए उसे अपने हिसार पर लिया तो कसमसाते हुए आंखें वाक कर गई। अर्जुन की मुस्कुराती नजरें खुद पर महसूस करती वो झट से अपना चेहरा झुकाए उसके सीने में छुपा गई तो अर्जुन ने मुस्कुराते उसकी हरकत को दिल की शिद्दत से महसूस किया। रोशन उसे प्यार से पुकार रहा था जो कि इसकी नजरों की ताप नहीं ला पा रही थी। ये निकाह की तासीर ही थी कि आज वो एक हो गए थे। उसकी बोलती आंखों में रुशाने एक पल को नहीं देख पा रही थी। रोशन इधर देखो, मेरी बात सुनो। अभी वो मजीद बोलता कि दरवाजा जोर जोर से बजा। वो दोनों ही चौंके। आजम ने उठते हुए पास पड़ी अपनी शर्ट पहनी और फौरन दरवाजे की जाने पड़ा। सामने ही बड़ी बाजी खड़ी थी। उनके चेहरे पर हवाइयां उड़ी हुई थी। क्या हुआ बाजी, सब ठीक है? वो उल्फत दरवाजा नहीं खोल रही। बड़ी बाजी रो देने को हो गई। उनकी बात मुकम्मल होने से पहले वो उल्फत के रूम की जानिब भागा और दरवाजा बजाया, लेकिन जवाब रदार। रुशानी भी घबराई उधर आ गई। दरवाजे को जोरदार तरीके से कंधे से मार दे तो दरवाजा खोल गया और सामने वो जमीन पर गिरी पड़ी थी। उसके हाथ में एक बोतल थी। अर्जुन वही अपनी जगह पर गिर गया। रुशानी ने हिम्मत करके उल्फत के पास आई, उसे सीधा किया और लड़ते हुए उसकी नब्ज चेक की। अर्जुन, ये जिंदा है, प्लीज हॉस्पिटल ले चले। उसकी बात पर अर्जुन को लगा उसके अंदर किसी ने रूह फूंक दी हो। वो एक पल की भी देरी किए बिना उल्फत को बाहों में उठाए बाहर भागा। बड़ी बाजी और रुशाने ने भी पीछे से ही लपकी थी। इस वक्त वो हॉस्पिटल के
कॉरिडोर में खड़े बेचैनी से एक दूसरे से नजरें चुराए उल्फत की जिंदगी की दुआएं मांग रहे थे। वो लड़की मोहब्बत में इस हद तक चली जाएगी, किसी को क्या अंदाजा था। तभी रुशाने के मोबाइल पर उसकी अम्मी की कॉल आने लगी। वो रिसीव करने एक तरफ हो गई। क्या कह रही है अम्मी? भाई कहाँ चले गए? अफशा बेगम की बात सुनते वो फिर से परेशान हो गई। शहरियार सुबह ही सुबह घर से चला गया था अपना बैग लेकर। जाते हुए माँ से मिलकर गया, लेकिन बताया नहीं कि कहाँ जा रहा है। वो बहुत ज्यादा परेशानी में रुशानी को कॉल करके बता रही थी। अच्छा, आप फिक्र न करें, मैं देखती हूँ। वो कॉल बंद करती हुई सांस गहरी सांस भर गई। सारे नमूने हमारे पास ही है। अच्छा प्यार करते हैं तो सामने आकर एक्सेप्ट करो। क्या करते हैं? एक इधर हॉस्पिटल के बिस्तर पे और दूसरा मंजर से गायब हो रहा है। भला ये कैसा प्यार हुआ? वो लब भींच गई। दूर खड़े अर्जुन को देखा, जो इस वक्त बड़ी बाजी को तसल्लियां दे रहा था। गलती तो इस बंदे की भी है, तो कितने जारहाना अंदाज में बात करते। उल्फत का दिल तोड़ा। अब रो रहे हैं, जिसे सबसे ज्यादा यही प्यार करता है। अगर करते होते तो उसे इसकी खुशी देते, जिसके लिए इसने सोचते सोचते वो एकदम से सच काफी थी। हाँ, वो जान गई थी कि उल्फत ने शहरियार को पाने के लिए उसकी शादी अपने भाई अर्जुन से करवाई थी। वो इस बात से गुस्सा थी, इसलिए उल्फत से वापस पहले की तरह बात नहीं करती थी। अगर वो सीधी तरीके से अपनी मोहब्बत को हासिल करती तो शायद रुशाने उसकी मदद भी कर देती, पर उसने अपना फायदे के लिए उसे इस्तेमाल किया। इस बात को चाहकर भी नहीं भुला पा रही थी। डॉक्टर ने इत्तला दी कि उल्फत अब खतरे से बाहर है, लेकिन अभी तक किसी को मिलने की इजाजत नहीं दी गई। रुशानी ने अर्जुन के पास आते खड़ी होते उसे देखने लगी। क्या हुआ? उसके चेहरे पर इस तरह की कैफियत दिखता वो पूछ बैठा। शहरियार भाई, क्या हुआ उसे? वो अब मजीद कोई बुरी खबर सुनने को तैयार नहीं था। फिर छोड़ के चले गए हैं। कहा? कुछ पता नहीं चला। अम्मी बहुत रो रही थी। कॉल करो उसे। अर्जुन के कहने पर वो शहरियार को कॉल करने लगी। फिर अर्जुन को देखा, नंबर बंद है। दोनों ही चुप हो गए, एक दूसरे को देखने लगे। अब तो बस वक्त का इंतजार करना था, क्योंकि दोनों ही अब खुद को बेबस महसूस कर रहे थे। शाम तक वो उल्फत को घर ले आए थे। रुशाने ने उसका बहुत ख्याल रखा, पर वो बिल्कुल चुप हो गई थी। अर्जुन ने एक दो दफा उससे बात करने की कोशिश की, लेकिन उसने बात ही ना की। वो दिल बर्दाश्त होती दोबारा उसकी जानिब ना गया। अलबत्ता हर तरह से उसका ख्याल रख रहा था। रात देर गए रुशानी रूम में वापस आई तो वो अभी तक जाग रहा था। अर्जुन, मुझे सुबह मम्मा के पास छोड़ाएंगे? उनकी तबीयत बहुत खराब है और अकेली है बिल्कुल। वो अर्जुन के पास बैठते अफसुर्दगी से नम लहजे में बोली, तुम मम्मा को यही ले आओ। अर्जुन को उससे दूरी अब बर्दाश्त नहीं थी। वो ये कह ना सका, लेकिन बात दूसरे रुख पलट गया। अर्जुन, मामा कभी नहीं आएगी और ना मैं चाहूंगी कि वो यहाँ आए। हमारी हैसियत हमें अच्छी तरह पता है। भले हम मिडिल क्लास है, लेकिन अना और खुददारी कूट कूट कर नस नस में भरी हुई है। अर्जुन उसे देखता रह गया। वो इसकी बात को अभी तक नहीं भूली थी। हाँ, ऐसा ही तो होता था। कहने वाला कहकर भूल जाता, जबकि सुनने वाले को हमेशा याद रहता था। मेरी पुरानी बातों को अभी तक दिल पर लगा के बैठी हो। वो उसका हाथ थामे पास बैठ गया। बात पुरानी हो या नहीं, बात की अहमियत, उसका वजूद दूसरे की जिंदगी के में क्या मायने रखता है, ये ज्यादा अहम है। हम आपकी तरह अमीर नहीं है, लेकिन यकीन माने कभी किसी के आगे हाथ नहीं फैलाया। न जाने क्यों रुशाने की आंखों में आंसू भरा। अर्जुन ने उसे अपने सीने से लगाया, उसके बालों पे लिप रखे। आई एम सॉरी, उस दिन गुस्सा में न जाने क्या क्या भूल दिया। मुझे ऐसा नहीं कहना चाहिए था। वो मगरूर अकड़ू मर्द एक मिडिल क्लास लड़की से माफी मांग रहा था। रुशाने से देखती गई। और अगर मैं ये कहूँ कि इंसान गुस्सा में ही सच कहता है तो, लेकिन मुआफी तो खुश आवाज में मांग रहा हूं ना, तो क्या दरगुजर नहीं कर सकती? रुशाने ने अर्जुन हाशमी को उसके सर पर अपने सीने पर सर रखे उसके बालों में उंगलियां चलाता मोहब्बत से घोला था। अब भाई को ढूंढ दे। और उल्फत, उसकी रात बहुत हो गई थी, सो जाओ। रोशन रिमोट से राइट स्किम करता था कि पर सर गिरा गया, जबकि उसकी गर्दन में मुंह छुपाई सिसकी। अर्जुन उसकी रोने से बेचैन हुआ। रोशन, रोना बंद करो। वो इसे हल्के से डबट गया। मैं रो नहीं रही, बस खुद ही निकल रहे हैं। वो सू करती इसी पोजीशन में बोली तो गहरा सांस भरते उसका चेहरा ऊपर उठाते से खुद भी गुम करने लगा। उसका यूं रोना बर्दाश्त कहाँ हो रहा था, लेकिन जो वो कह रही थी वो भी तो पॉसिबल नहीं था। रोशन 2 दिन माँ के घर रहकर आई। उनकी तबीयत अब काफी हद तक बेहतर थी। उसे अफशा बेगम ने जबरदस्ती वापस भेजा कि वो अपना घर बसाए। बाकी शाहीगर को तो वो मुआफ करने वाली ना थी, जो 6 माह हो गए थे इस तरह उन्हें छोड़कर चला गया था। क्या हुआ, क्यों चुप हो? बात से पर उसकी खामोशी को नोट कर दे।
ارزم نے ایک نظر اسے دیکھا. ارزم امی کو دیکھ کر دل دکھتا ہے. پتہ نہیں کیوں شہریار بھائی نے فرار کا راستہ چنا لیا. ان کی باتوں میں موسٹلی باتیں شاعری اور الفت کی ہوتی تھی. اب تو وہ بھول کر بھی اس ترکی شیروں کا نام نہیں لیتی تھی جسے وہ اپنا کرش مانتی تھی. آئس کریم کھاؤ گی؟ وہ بات پلٹ گیا. کھلاتے. وہ بھی ریلیکس ہوتی اس کی جانے پڑی. ارجن گاڑی سے اترتے آئس کریم پارلر چلا گیا جبکہ وہ پیچھے سے سوچوں میں گم سامنے سڑک پر دکھنے لگی کہ اچانک اس کی نگاہ ایک بچے پر ٹھہری جو ماں کا ہاتھ چھوڑتا سڑک کے بیچ آ گیا تھا. روشانے نے منٹ کی دیر کیے بنا بھاگتے اس بچے کو بچانا چاہا. کتنے میں اس کی ماں نے اس کا ہاتھ تھامے پیچھے کھینچ لیا اور روشانے بے دینی میں بالکل سڑک کے بیچ پہنچ گئی. اس سے پہلے کہ وہ دوسری جانب آتی گاڑی اسے ہٹ کرتی ارزم نے اسے کمر میں ہاتھ ڈالے سے اپنی جانب کھینچتے سینے سے لگائے. ایک پل کو دونوں کی سانسیں تھمی تھی جیسے سب کچھ کھو دینے والے ہوں. روشانے ہوش میں ہو تم؟ کیا کرنے لگی تھی تم؟ وہ غصہ میں پہلی بار اسے پورے نام سے پکار رہا تھا. ارزم وہ بچہ. روشانے نے سامنے کی جانب اشارہ کیا جبکہ ارزم اسے ہی دیکھ رہا تھا. ارزم وہ ارزم خاموشی سے اسے اپنے ساتھ لگائے گاڑی کی جانب بڑھا جبکہ ارزم نے سامنے دیکھنا ضروری بھی نہ سمجھا. اور وہ عورت حسرت سے اپنے بیٹے کا ہاتھ تھامے ارزم کو ہی دیکھ رہی تھی. وہ کوئی اور نہیں نیدا ہی تھی جس نے ارزم کو دھوکہ دے کر اس سے بھی زیادہ امیر لڑکے سے شادی کی تھی جو اس سے وقت گزاری کا بچہ پیدا کر کے طلاق دے چکا تھا. آج وہ 2 سالہ بچے کے ساتھ ماں کے گھر بیٹھی تھی اور چھوٹی سی جاب کرتی زندگی کا گزر بسر کر رہی تھی. ایسے میں ارزم کو دیکھتے وہ بھی کسی اور ہی لڑکی کے ساتھ اس طرح ارزم کی پرواہ کرتے اسے اپنے ساتھ لگائے رکھا تھا. نیدا کے دل میں ایک ٹھیس سی اٹھی تھی. ارزم پلیز سنے نا میری بات. میرا قصور نہیں ہے. وہ بچہ اچانک سڑک کے بیچوں بیچ آ گیا تھا. روشانے کب سے اسے منا رہی تھی لیکن وہ سن ہی نہیں رہا تھا. اب تو وہ باقاعدہ رونے لگی تھی. اسے خاموشی کی مار رہا تھا. ارزم وہ روحان سی ہو یہ لوڑ روشانے تم مجھے مار دینا چاہتی ہو. تمہیں میری سانسیں چلتی اچھی نہیں لگتی. بول گئی تم پریگنٹ ہو. اگر میں باہر نہ آتا تمہیں ہم یا ہمارے بچے ہونے والے بچے کو کچھ آ جاتا تو. وہ لب بھیج گیا. وہ 2 منتھ پریگنٹ تھی. جب سے گھر میں سب کو پتا چلا تو سبھی اس کا خیال رکھتے تھے. ارزم کا تو بس نہیں چلتا تھا کہ اسے اپنے آنکھوں کے سامنے رکھے کہیں جانے ہی نہ دے. پر آج اس نے جو کیا اپنے اور اپنے ہونے والے بچے کی جان کو خطرے میں ڈالا. ارزم کسی صورت اسے بخشنے والا نہیں تھا. I'm sorry پلیز لاسٹ ٹائم معاف کر دے. سب بے اختیاری میں ہوا. سچ میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا تھا. اس کے پاس بیٹھی اس کے بازو کو تھامے بولی تھی. وہ کافی دیر رو رہی تھی. اب ارزم مزید اس سے ناراض نہ رہ سکا. وعدہ کرو آئندہ کبھی بے احتیاطی نہیں کرو گی. نہیں کروں گی. اس کا بازو اوپر اٹھاتی وہ اس کی سینے پر سر رکھ گئی جو اس کی پرسکون جگہ تھی. ارزم نے اس کے گرد باہوں کا حصار مضبوط کیا اور اس کے ماتھے پر لب رکھے. تم نہیں جانتی روشن میں کتنا ڈر گیا تھا. مجھے لگا میری زندگی مجھ سے دور چلی جائے گی. پلیز آئندہ ایسا مت کرنا. تم نہیں جانتی تم میرے لیے کیا ہو. I never leave without you. وہ اس کی ناک کے ساتھ ناک رب کرتا جس کے عالم میں بولا تو شرما کے اس کے سینے سے سمٹی تھی. آج 2 سال بعد وہ واپس لوٹا تھا. ارزم اور شان کے بیٹے کی بدے پر وہ سیدھا ہاشمی ہاؤس آیا تھا اور اس کی والدہ بھی یہی تھی. سب مہمانوں کے بیچ آتا وہ سبھی کو دنگ کر گیا تھا. شہری بھائی. روشانے نے شہریار کو دیکھتے زیر لب دہرایا اور الفت جس کا رخ نہال ہاشمی کی طرف تھا پلٹ کر آنے والے کو دیکھا تو سانس ہی روک گئی. وہ اپنی پوری آن بان شان کے ساتھ آج پورے 2 سال بعد اس کے سامنے کھڑا تھا. ویلکم نہیں کرو گے. وہ ایک گال سے مسکرایا. سبھی نے کھا جانے والی نظروں سے سکڑا. امی میں نے جب آپ کو تنگ کیا تو آپ نے مجھے جوتا مارا تھا. آپ کو نہیں لگتا کہ آج بھی ضرورت ہے. وہ ماں کے کان میں گھستی ہوئی بولی تو انہوں نے بیٹی کو گھورا. وہ تو گھر میں مارا تھا. یہ سب کے سامنے کیسے مارتا. شہریار مسکراتا ماں کے پاس پہنچا اور جھک کر ان کے پیروں بھی ان کا جوتا اتارتا مسکرایا. آج بھی آپ کا وہی شہریار ہوں میں. مارنا چاہے تو مار سکتے ہیں. اس کی بات پر وہ رو دی اور شہریار نے انہیں بیچ کے گلے سے لگایا تھا اور ساتھ ہی کرن روشانے نے منہ پھیر لیا جبکہ وہ آگے بڑھتے نہال کو الفت کے ہاتھوں سے لیتا اپنے سینے سے لگا چکا تھا. تم پہ چلا گیا ہے میرا بانسا. وہ نہال کو پیار کرتا دھیرے سے الفت کے کان میں بولا. الفت نے بس اسے ایک نظر دکھا رخ کر لیا. وہ دھیرے دھیرے چلتا ارزم کے پاس آیا. مجھے آپ کی بہن سے نکاح کرانا ہے ابھی اسی وقت اور یقیناً آپ کو اب میری حیثیت سے کوئی اعتراض نہیں ہوگا. ہاں وہ کامیاب ہو کے لوٹا تھا. ارزم نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے مسکرا کر اس بات سے ہلایا. آپ سب کے لیے بہت بڑا سرپرائز ہے.
کہ شہریار آج سب کے بیچ ہے، جبکہ شہریار ہمیشہ میری آنکھوں کے سامنے رہا ہے۔ آج یہ کامیاب ہونے کے بعد لوٹا ہے تو صرف میری بات ہے، میرے مجھے ہٹانے کے لیے، لیکن سچ یہ ہے کہ مجھے جلدی اپنی غلطی کا احساس ہو گیا تھا۔ شہریار میری بات آج بھی وہی ہے، تم پہلی باری حیثیت پہ بھی آتے تو الفت کا رشتہ تمہیں ہی دیتا۔ اس کی بات سنتے الفت اور روشانی نے ایک دوسرے کو چہرہ دیکھا، مطلب 2 سال سے اس بات میں جی رہی تھی کہ شہریار کی چلا گیا، جبکہ سامنے کھڑا شخص اعظم ہاشمی کو چونا لگاتا رہا تھا، لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ اس سب میں افشا بیگم بھی شامل تھی۔ مجھے نہیں کرنا اسے نکاح، انہیں کہتے جہاں سے آئے ہیں وہی واپس چلے جا۔ الفت غصہ سب کرتی گئی تھی، گارڈن ایریا سے اندر کی جانب بڑھتی۔ شہریار نے مدد طلب نظر سے بہن کو دیکھا، جو اپنے میاں بیوی کو غصے سے گھورتی اب کمرے کی جانب بڑھ گئی تھی۔ دونوں ایک دوسرے کو دیکھتے مسکرا دیے تھے۔ بیویوں کو منانا دنیا کا سب سے مشکل ترین کام ہوتا ہے، سوچ سمجھ کر اس شادی کے لیے لڈو کو کھانا۔ اعظم اسے دھیرے سے کہتا خود بھی مسکرا دیا۔ کچھ ہی دیر میں افشا بیگم کے ثالثی کردار نے الفت کو شہریار سے نکاح کے لیے منا لیا۔ نکاح مبارک ہو جان۔ شہریار نے دھیرے سے اس کا ہاتھ تھاما، وہ جو اس سے لڑنے کو تیار بیٹھی تھی۔ اس کی آنکھوں میں اپنے لیے چھپی محبت دیکھتی سب بھلا گئے۔ اس کا جسم ہولے ہولے کانپنے لگا۔ اللہ نے اس کے صبر کا پھل اسے دے دیا تھا۔ جب تک وہ محبت کے پیچھے بھاگتی رہی اور محبت اس سے دور بھگاتی رہی، اور جب اللہ کی رضا میں راضی ہوئی تو محبت خود چل کر اس کے پاس آئی تھی۔ تہجد کی دعا میں اس کی واپسی کی دعا کرنے والی آج اس سے کیسے منہ موڑ لیتی۔ شہریار نے اسے اپنے سینے سے لگایا تو آنکھیں مچ گئی۔ بات مت کرے مجھ سے، چیٹر۔ کتنی بار روئی ہمت، اتنی بار بولا کہ مجھ سے شہریار بھائی کو ڈھونڈ ہے، لیکن نہیں، آپ تو ان کے غائب ہونے کے پیچھے تھی۔ ارجن کو آڑے ہاتھوں لیے بلا تھا، سوری چلے گا یا سزا دو گی؟ اس کی کمر میں ہاتھ ڈالے پوچھ رہا تھا۔ سخت سزا دو گی، اس کی کالر کو دبوچے ہوئے جارحانہ انداز میں بولی۔ ابھی بھی اس کی دسترس میں لیتا کہ نہال ہاشمی نے گلا پھاڑ کر روتے انہیں اپنی جانب متوجہ کیا تو دونوں کی بیک وقت نگاہ اس پر جا ٹھہرے۔ بہنا کو مس کر رہا ہے، ارزم کی بات پر روشانی نے اسے گھورا تو وہ مسکرا دیا۔ روشانی بھی آج سرخرو ہوئی تھی، الفت اور شہریار کو ملا کے۔